खूबसूरत लग सके। और जब कालीन घर में रख दिया जाता है तो और आपको बहुत ज़्यादा फर्नीचर रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आज जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं वो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, क्योंकि वो आपने उनको अक्सर प्रोग्राम्स में देखा, स्टार्ट में बहुत सारे प्रोग्राम्स में उन्होंने हमारा साथ दिया और हमारे नाज़रीन को उन्होंने पूरे ईरान की, यूँ कहूँ ईरान के बहुत सारे शहरों की सैर करवाई और हर जगह वो जाते थे, डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाते थे, मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देते थे, मुख्तलिफ़ शहरों से आशना करवाते थे। रिसर्च स्कॉलर अली असगर रज़ा साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद थे। अली असगर रज़ा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत अरसे के बाद आपका दीदार हो रहा है। आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम। रबिया कैसी हैं आप? बहुत शुक्रिया पहले तो आपका कि आपने इतना खूबसूरत इंट्रोडक्शन दिया है और बहुत इंशाल्लाह शुक्रिया। कोशिश यही है कि दोबारा से इससे आपके ज़्यादा साथ कि दोबारा आप से जॉइन करें। हकदार हैं। हम अपने नाज़रीन को बताना चाह रहे थे कि कुछ मसरूफ़ियात की वजह से, क्योंकि स्टूडेंट्स हैं, हम सब ही स्टडी की वजह से टाइम नहीं दे पाए मज़ीद, लेकिन इंशाअल्लाह कभी मौका मिला तो फिर ज़रूर नसीम ज़िंदगी को अली असगर रज़ा साहब टाइम देंगे। अली असगर रज़ा साहब, जी, हम जी। कालीन्स के बारे में बात कर रहे हैं आज, तो सबसे पहले मैं आपसे यही पूछूंगी, क्योंकि मुझे आपसे बेस्ट कोई गेस्ट नहीं लगा इस टॉपिक के लिए, क्योंकि आपने प्रॉपर कालीन्स पे डॉक्यूमेंट्री बनाई और बहुत अच्छे जी, तरीके जी। से मुझे याद है कि आपने कालीन्स के बारे में बताया था कि कालीन्स बनाई कैसे जाती है। सबसे पहला क्वेश्चन ही मैं आपसे यही करना चाहूँगी कि कालीन्स कैसे बनाई जाती है। जी, बहुत शुक्रिया। आपने पहले तो ये जो मुझे कहा है कि इस मेरे से बेहतर भी बंदा नहीं मिला, तो ये मैं करेक्शन करवा दूँ बंदे बहुत ज़्यादा यहाँ पे, लेकिन मेरे पास थोड़ा-सा नॉलेज इसलिए है कि मैंने कालीन के मुतालिक आपने जैसा कि बताया कि डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाई थी। तो कालीन जो हैं वो जब मैं यहाँ पे ईरान के अंदर ही, क्योंकि कालीन का ज़्यादा रुझान है और यहाँ से मुख्तलिफ ममालिक में एक्सपोर्ट भी होते हैं और सबसे दुनिया में मशहूर जो कालीन है वो ईरान के ही हैं। यानी जी। अगर हम जो नॉर्थ अमेरिका या यूरोप और सेंट्रल एशिया वगैरह के देखें तो उन सब के अंदर जो कालीन आते हैं पहले नंबर पे वो ईरानी, और फिर ईरान के अंदर जो है वो इस्फ़हान, तब्रेज़ और क़ुम के कालीन आते हैं। सही। और जैसा कि आपका सवाल है कि बनाए कैसे जाते हैं, ईरान के जो कालीन हैं उनकी एक जो मशहूर यानी जो सबसे बेहतरीन बात है, वो ये है कि इसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के रंगों का इस्तेमाल किया जाता है। अब बनाने का तरीका तो वही है कि उसको क्या मशीन के ऊपर लगाया जाता है और जो कारीगर होते हैं वो हर नख को, हर जो धागा होता है उसको आपस में जोड़ते हैं और उसके बाद फिर ये कालीन की शक्ल इख्तियार कर जाता है। सही। लेकिन ईरान की जो कालीन की सबसे बेहतरीन बात है वो ये है, और मारूफ होने की वजह भी है कि यहाँ पे रंगों का जो इस्तेमाल है, मिसाल के तौर पे बाकी जो दुनिया में जितने भी कालीन फ़रोख्त होते हैं या जो भी इस्तेमाल किए जाते हैं, क्योंकि ये ये सारे दुनिया के अंदर कालीन का रुझान है, लेकिन ईरान की जो बेहतरीन बात है वो ये है कि यहाँ पे मुख्तलिफ, मिसाल के तौर पे पिंक रंग का इस्तेमाल होता है, उसके बाद रेड होता है, ब्लू होता है, और इसी तरह जो है दूसरे जो रंग हैं, जो मशहूर कलर है उनका इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है। जी, अच्छा, अली असगर रज़ा साहब, ये भी आपसे पूछना चाहूँगी कि कालीन, क्योंकि ईरान के अंदर स्पेशली जिन कालीन को भी हम देखते हैं वो हमें अच्छी ही लगती है, ज़ाहिरी तौर पर हर कालीन खूबसूरत होती है। आप क्या समझते हैं कि कालीन ख़रीदते हुए किन किन चीज़ों का ख़याल रखना चाहिए और किस तरह से जाना जा सकता है कि ये क्वालिटी इससे अप है, ये इससे अप है, और आपको इस बारे में अगर पहचान है तो वो भी हमसे ज़रूर शेयर करें, हमारे नाज़रीन जी, से। जी। ये एक बड़ा डिफ़िकल्ट सिनेरियो होता है और टाइम होता है जब एक आम नॉर्मल शख्स कालीन अपने घर के लिए खरीदने जाते हैं, तो उनको क्योंकि इसलिए उसके बारे में इल्म नहीं होता कि उनकी ज़्यादा इनके साथ इंटरेक्शन नहीं रहती कालीन के मामले के अंदर। और जो खुद हुनरमंद होते हैं जो इनके जो कालीन फ़रोश होते हैं वो इसके बारे में ज़्यादा शिनाख्त रखते हैं। अब मैं आपको अगर छोटी-सी मुख्तसर सी बात अगर बता सकूँ अपने नाज़रीन को, जी। कि जो अगर कालीन खरीदने के लिए जाएँ, अब घर में मिसाल के तौर पे मैक्सिमम 2 कालीन या 1 कालीन एक नॉर्मल घर के अंदर ज़रूर मौजूद होता है। तो आजकल के टाइम के अंदर तो हमारे पास इस तरह से है कि कालीन मशीनी कालीन तैयार होते हैं और वो सही। कीमत में भी मुनासिब होते हैं जो मशीनी कालीन है।
اور اس میں دیکھنے جو ہمارے لیے سب سے بہترین جو ایک کیفیت ہے وہ ہم یہ اس کے اندر ظاہر کروا سکتے ہیں کہ اس کی تھکنیس دیکھی جائے. جب ہم قالین کے اوپر مثال کے طور پہ ہاتھ جب اپنا تھوڑا سا پھیرتے ہیں قالین کے اس کے سرفیس کے اوپر, تو وہاں پہ معلوم ہوتا ہے کہ قالین قدیمی ہے, نیا ہے, یا استعمال شدہ ہے یا استعمال شدہ نہیں ہے. وہ اس کو سرفیس کو دیکھ کے اگر اس کے اندر قالین جو ہے تھوڑا سا ملائم ہے اور تھوڑا سا تھک ہے, اس بنا کے اوپر ہم قالین کو خرید سکتے ہیں. اور ہمارے یہ سب سے بیسک رول ہے, یعنی اس کے آگے بہت زیادہ یعنی ڈیفینیشنز بہت زیادہ ہیں, لیکن عام کیونکہ ناظرین کے لیے انہوں نے اس کا کاروبار اگر نہیں کرنا تو ان کے لیے ضروری ہے گھر کے لیے قالین خریدنا. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ صرف اور صرف اس کی تھکنیس اور اس کی جو ملائم ہے, دھاگے کی ملائمیت ہے, اس کو آپ ملحوظ خاطر رکھیں. صحیح. اچھا علی اصغر رضا صاحب, آپ سے ہم یہ بھی پوچھنا چاہیں گے کہ کون کون سے ممالک قالینز بناتے ہیں اور سب سے بیسٹ کس ملک کی ہے. یہ تو ہم جانتے ہیں ایران کی سب مانتے ہیں, حتیٰ وہ ممالک جو بناتے ہیں وہ بھی ایران کی قالین کو زیادہ پسند کرتے ہیں. تو ان ممالک کی طرف تھوڑا سا آپ اشارہ کر دیں کہ کون کون سے ایران کے علاوہ کون کون سے ممالک میں قالین بنائی جاتی ہے. دیکھیں, جب میں اپنے اسی ڈاکومنٹری سے ریلیٹڈ جب میں تھوڑی سی انفارمیشن گیدر کر رہا تھا, تو مختلف ممالک میں یورپین کنٹریز آتی ہیں. اچھا. اور آپ کو یہ بھی جان کے حیرت ہوگی کہ امریکن قالین بھی بڑا معروف ہے. ساؤتھ امریکن یعنی جو میکسیکن اور اس سائڈ کے جو ممالک ہیں وہاں کی قالین بھی بہت معروف ہے. لیکن ان سب خطوں کے باوجود, ان سب دنیا کے باوجود, پرتگال ایک اچھا قالین ساز ہے. وہاں کے پرتگیز قالین بہت معروف ہے. اس کے علاوہ ایجپٹین مصر کے جو قالین ہے وہ بہت معروف ہے. اب اگر تاریخ کے حساب سے دیکھا جائے تو تقریباً 5000 سال اس کی تاریخ ملتی ہے قالین کی. اور اس کے 5000 سال اگر ہم دیکھیں تو تاریخ کا جو زیادہ تر اس زمانے میں ٹائم پیریڈ بھی تھا وہ یہ میڈیٹرینین سی اور ایران وغیرہ کے جو اطراف تھے. یہاں پہ قالین کے جو تاریخ ملتی ہے وہ یہاں سے زیادہ ملتی ہے. اور اس کے علاوہ جو چین ہے, چین اب آپ کو پتہ ہے ریسنٹلی بھی, اور پرانا جو چین تھا, جو قدیمی چین تھا جہاں پہ بادشاہت وغیرہ تھی, وہاں پہ بھی قالین کے آثار ملے ہیں. لیکن پھر بات گھوم کے پھر وہاں پہ ہی آتی ہے, کیونکہ وہاں پہ زیادہ تر سٹائل اور ان کے اندر جو مثال کے طور پہ رنگ اور جو مصوری کا استعمال نہیں ہوتا تھا, اس لیے ان کے قالینوں میں صرف اور صرف ایک قسم کے پیٹرن ہوتے تھے, جو پیٹرن استعمال کرتے ہوئے وہ اپنے گھروں میں رکھتے تھے. لیکن ایرانی قالین کی 4 یعنی ان مختلف جو بر اعظم ہیں ان میں مقبولیت اسی لیے زیادہ ہے کہ وہ ان پیٹرنز کے علاوہ, یہ رنگوں کے علاوہ, دھاگوں کی بہتر کوالٹی کے علاوہ یہاں پہ جی علی اصغر رضا صاحب, آپ موجود ہیں لائن پہ ہمارے ساتھ؟ جی نیٹ ورک پرابلم کی وجہ سے شاید کال ڈراپ ہو گئی ہے. تو وہ بات کر رہے تھے قالینز کے حوالے سے, بہت اچھی انفارمیشن دے رہے تھے علی اصغر رضا صاحب, جو کہ ہمارے کولیگ بھی رہ چکے ہیں. آپ سب جانتے ہیں, آپ مختلف پروگرامز میں ان کی ڈاکومنٹریز دیکھ چکے ہیں. ناظرین, قالین بہت خوبصورت ہوتی ہے. ہر انسان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے گھر میں قالین رکھے. بے شک ٹائم گزرنے کے ساتھ ساتھ تھوڑا کم ہو گیا ہے اس کا رواج, لیکن اس کے باوجود اپنی اہمیت نہیں کھوئی قالین نے. اور اس کے جہاں اس کی خوبصورتی ہے, جہاں ہر انسان اپنے گھر میں رکھنا چاہتا ہے, تو وہاں علی اصغر رضا صاحب دوبارہ ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. ایک کوسچن میں ان سے پوچھنا چاہوں گی علی اصغر رضا صاحب کہ ہر انسان کی جہاں کوشش ہے کہ اس کے گھر میں قالین رکھی جائے, وہ کیونکہ اس کے گھر کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہے, تو وہاں بہت سارے افراد ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو الرجی ہے, جیسے کارپٹ سے الرجی ہے, قالین سے الرجی ہے, تو ان لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ اچھا, میرا نہیں خیال یہ کہ کارپیٹ سے کسی کو الرجی ہوگی, اس کے بارے میں مجھے نالج نہیں ہے. لیکن گندگی سے الرجی ہو سکتی ہے. دیکھیں, ہم کپڑے پہنتے ہیں, کپڑوں سے تو کسی کو الرجی نہیں ہے. اب یہ بھی جو قالین ہے وہ بھی دھاگے سے ہی بنے ہوتے ہیں. اب یعنی دھاگا پروسیس کے اندر دھاگا یوز ہے. اب گندگی ہونے کی وجہ سے میں بھی قالین سے الرجی شروع ہو جائے. آپ قالین
کو گھروں میں جب رکھتے ہیں تو اس کی صاف صفائی کا خیال رکھیں اور ہوں، وہاں پہ مٹی اور اس طرح کی چیزیں نہ آنے دیں، جس کی وجہ سے قالین جو ہیں وہ زیادہ آپ کے زیادہ پائیدار بھی رہ سکتے ہیں اور دیر پا بھی رہ سکتے ہیں، اور جی آپ ان کے ساتھ آپ کو الرجی بھی نہیں ہوگی۔ جی علی اصغر رضا صاحب، بہت بہت آپ کا شکریہ، آپ نے اپنے قیمتی جی، اوقات میں سے ہمارے پروگرام کے لیے ٹائم نکالا۔ انشاءاللہ پھر کبھی بہت آپ کے شکریہ۔ پاس ٹائم ہوا تو ہم ضرور آپ کو زحمت دیں گے۔ آج کے جی، جی، پروگرام کے لیے میں آپ سے چاہوں گی اجازت۔ خدا حافظ۔ بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ شکریہ۔